आइन के आर्टिकल्स के तहत हर सेनेटर ने एक ओथ ली है और ओथ मैं एक सेकंड के लिए पढ़ना चाहूंगा, जिसमें हम ये कहते हैं, एंड आई विल प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। जनाब चेयरमैन, आर्टिकल 5 जो आइन का है वो भी कुछ ऐसा ही कहता है, और वो कहता है कि लॉयल्टी टू स्टेट एंड ओबीडियंस टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ इज द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन। और हल्फ की जो अहमियत है उससे हम बखूबी वाकिफ हैं जनाब चेयरमैन। दे आर नॉट एम्प्टी वर्ड्स। हमारे आइन में दो बहुत अहम आर्टिकल्स हैं और मेरा ख्याल है पूरा आइन जो है वो उन्हीं दो आर्टिकल्स पे डिपेंड करता है। एक है आर्टिकल 4। आर्टिकल 4 क्या कहता है? टू एंजॉय द प्रोटेक्शन ऑफ लॉ एंड टू बी ट्रीटेड इन अकॉर्डेंस विद लॉ इज द इनएलिएनेबल राइट of every citizen wherever he may be and of every other person for the time being in Pakistan to be treated in accordance with law। और आगे जाके सब आर्टिकल 2 उसका कहता है, no action detrimental to the life, liberty, body, reputation or property of any person shall be taken except in accordance with law। इस आर्टिकल 4 जिसको ड्यू प्रोसेस कहते हैं, इसके साथ एक आर्टिकल 10A भी ऐड किया गया। एंड लेट मी कंग्रेचुलेट द लेजिस्लेटर्स हु इनकॉर्पोरेटेड दिस आर्टिकल 10A। आर्टिकल 10A जो फेयर ट्रायल की बात करता है, जनाब चेयरमैन, ऐसी जुबान मेरी नजर में किसी और आइन में नहीं इस्तेमाल की गई। इसको एक बुनियादी हक बना दिया गया है फेयर ट्रायल को। और वो क्या कहता है आर्टिकल 10A? फॉर द डिटर्मिनेशन of his civil rights and obligations or in any criminal charge against him, a person shall be entitled to a fair trial and due process। ये क्यों आया आर्टिकल 10A? वो इसलिए आया सर, बिकॉज हमारी तारीख में बहुत बार ऐसा हुआ, स्पेशली सियासतदानों के खिलाफ, कि उनको फेयर ट्रायल, इंसाफ के तकाजे पूरे किए बगैर उनको सजाएं होती रहीं ताकि वो इलेक्शंस में हिस्सा ना ले सकें। उसके लिए कहा गया कि आर्टिकल 10 होगा, जो भी शख्स होगा उसको इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए उसके खिलाफ अगर गलत मुकदमे बनाए जाएंगे तो वो एक फेयर ट्रायल के जरिए अपना फैसला करा सकेगा अपने केसेस का। ये एक बुनियादी हक है और वो ऐसा हक है जनाब चेयरमैन जो कि अगर आप यूनाइटेड किंगडम को कंपेयर करें या आप यूएसए को कंपेयर करें, यूनाइटेड किंगडम में तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं, लेकिन वहां भी कहा गया है कि बुनियादी हक जो है वो फंडामेंटल राइट है। यूएसए में ड्यू प्रोसेस है, आर्टिकल 10A नहीं, लेकिन तब भी कहा गया है। तो जनाब चेयरमैन, ऐसे आर्टिकल होने के बावजूद इस तरह का आर्टिकल जो कि कहता है किसी भी सियासतदान को, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडरशिप को ये नहीं आप कह सकते कि आप उसके खिलाफ एक ट्रायल करें और वो ट्रायल जो है वो फेयर ना हो, वो इंसाफ के मुताबिक ना हो, आर्टिकल 10A के खिलाफ हो। सेनेट जो है, हम सारे सेनेटर्स ने ओथ ली हुई है इस आइन के तहत। हमारा फर्ज है कि जहां भी हम देखें कि किसी किस्म की बुनियादी हक की खिलाफ वर्जी हो रही है, उसकी नफी हो रही है, किसी शख्स, चाहे वो पीटीआई का लीडर क्यों ना हो, चाहे वो इमरान खान साहब क्यों ना हो, चाहे वो हमारी वर्कर्स क्यों ना हो, अगर किसी के खिलाफ कोई एक्शन लिया जा रहा है जो कि आर्टिकल 10A के खिलाफ है, तो हमारा फर्ज है कि हम ना सिर्फ उसकी सख्त से सख्त मजम्मत करें बल्कि उसके खिलाफ एक्शन लें। ये एक ऐसी बात नहीं है जो कि खाली एक सियासी बात है, ये एक हमारा फर्ज है, हर सेनेटर का फर्ज है, बिकॉज वक्त तब्दील होता, इसमें कोई टाइम नहीं लगता। द ओनली थिंग दैट इज कांस्टेंट इज चेंज। और ये कल को अगर हम आइन को आज छोड़ेंगे, आज आइन की रस्सी आज छोड़ेंगे और हम कोई ऐसी रेजोल्यूशंस की तरफ जाएंगे जो कि आर्टिकल 10A की या किसी बुनियादी हक की नफी हो, तो फिर हम अपना ही नुकसान कर रहे हैं फ्यूचर में। थैंक यू सर। सर, इसको मुझे एंड करना है सर। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला ये किया कि जो हमने कानून पास किया था, जिसकी रबानी साहब अब मजम्मत कर रहे हैं, बट पास इधर से ही हुआ था, हम में से कुछ लोग थे जो उसको अपोज कर रहे थे। जब वो कानून पास हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये आइन के खिलाफ है। फेयर ट्रायल आर्टिकल 10A, ड्यू प्रोसेस क्लॉज आर्टिकल 4 की खिलाफ वर्जी है। इसके खिलाफ कुछ केसेस फाइल किए हैं, फेडरेशन ने भी किया है, कुछ प्रोविंशियल असेंबलीज ने भी किए हैं। लेकिन फिर मुझे पता चला, मैं उस वक्त करबला में था, मैं एक ऑफिशियल विजिट पे गया हुआ था, तो मुझे पता चला कि एक रेजोल्यूशन पास हुई है और मेरे कॉलीग्स ने बताया कि वो रेजोल्यूशन जो पास हुई है सर,
وہ ایجنڈے پہ بھی نہیں تھی، نمبر 1. نمبر 2 وہ اس وقت کورم بھی موجود نہیں تھا، اور نمبر 3 اس پہ کوئی ڈیبیٹ بھی نہیں ہوئی، لیکن وہ پاس ہو گئی. میری نظر میں وہ جو ریزولوشن ہے سر جو پاس ہوئی، وہ ابھی میں ایکسپلین کرتا ہوں قانون کے کیوں خلاف ہے، لیکن وہ صرف ان 7 یا 8 سینیٹرز کی ہی تھی، وہ سینٹ کی ریزولوشن نہیں تھی. وہ صرف ان 7-8 سینیٹرز کی تھی جنہوں نے اس کو پیش کر دیا. اس کا داغ کم از کم میں لینے کو تیار نہیں، میرے جو پی ٹی آئی کے کولیگز ہیں وہ لینے کو تیار نہیں، میرے جو دوسرے سینیٹرز ہیں جنہوں نے بولا وہ اس ریزولوشن کا داغ لینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب یہ کیوں ہے سر خلاف آئین کے اور قانون کے؟ نمبر 1، جب کوئی پینڈنگ میٹر ہو تو یہ ایک پینڈنگ میٹر کے اوپر اس طرح کی ریزولوشنز پاس نہیں کرنا چاہیے. اگر یہ ڈیبیٹ ہمیں اجازت ملتی تو ہم یہ پوائنٹ آؤٹ کرتے. اس سے کیا نقصان ہوتا ہے سر؟ اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایک طرح سے کلیش آف دا انسٹیٹیوشنز کی پاسبلٹی ہے. ایک طرح سے ہم ججز کے کانڈکٹ کو جو آرٹیکل 68 منع کرتا ہے، ہم اس کے بارے میں ڈسکشن کر رہے ہیں، اور جو سیپریشن آف پاورز کا اصول ہے، جو پرنسپل ہے، اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ کہا جاتا ہے سر کہ جو ملٹری ٹرائلز ہوتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ فیئر نہیں ہے، کیونکہ فیئر ٹرائل ہونے کے لیے آپ کو انڈیپینڈنٹ کورٹس چاہیے، آپ کو ڈیو پروسیس چاہیے، آپ کو ٹرانسپیرنٹ پروسیس چاہیے، آپ کو اوپن پبلک ہیئرنگ چاہیے. اگر ہم نے ریزولوشن پاس کرنی ہے سر تو بجائے ایسی ریزولوشن پاس کریں جو کہ بنیادی حقوق کے خلاف ہے، ہمیں ریزولوشن پاس کرنی چاہیے ان ججمنٹس پہ کی سپورٹ میں جو کہ بنیادی حقوق کے حق میں ہیں. ایک کیس ابھی سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا جس میں کہا کہ الیکشنز جو ہیں ان کو فروری کی تاریخ میں ہونا چاہیے. اب وہ ایسا کیس ہے جو کہ فنڈامنٹل رائٹ لوگوں کا ووٹنگ کا رائٹ کو اپہولڈ کرتا ہے. ہم کیوں نہیں ریزولوشن پاس کرتے اس کے فیور میں؟ 109 پی ٹی آئی کے جو سر اس وقت ڈیٹینیز ہیں وہ ٹرائل کے بغیر وہ جیل میں ہیں. کیوں نہیں ہم پاس کرتے ایسی ریزولوشن جو ان کے حق میں ہو؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا سر، الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک ڈیوٹی ہے، ایک obligation ہے، ان کی ایک ذمہ داری ہے آئین کے تحت کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں، لیول پلینگ فیلڈ کریں. کیوں نہیں ہم ریزولوشن ایسی پاس کرتے جو کہ پی ٹی آئی کو کہے، الیکشن کمیشن کو ڈائریکٹ کرے کہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے؟ یہ ہے ریزولوشنز جو سینٹ کو پاس کرنی چاہیے سر، ناٹ دی ادر ریزولوشن. تھینک یو سر.